बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मागट। नाज़रीन, अब तो खबर वही होगी कि मुल्क में कोई ईमानदार शख्स मिल जाए फिर बंदा उसका इंटरव्यू करे, क्योंकि बेईमान इतने ज़्यादा हो गए हैं कि जानदार आदमी तलाश करना ही बड़ा मुश्किल हो गया है। ये आज जो हिट स्टोरी है ये वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की है। उसमें दो बाप बेटा ने अपना बड़ा लूट मार का मरकज़ी किरदार अदा किया है। इस पर एक फ़िल्म बने तो बाप को मरकज़ी किरदार दिया जाए और बेटे को सहूलतकार का किरदार दिया जाए। FIA ने पर्चा दे लिया है, दोनों बाप बेटे और 4 दूसरे साथी हैं इनके जिन्होंने ये सारी करप्शन की है। अब देखें, वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी ये ठलियाँ के पास है। CDA का एक सेक्टर भी इसके साथ लगता है। इसके करीब आगे CBR टाउन भी है, CBR कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी भी है, फिर इसके साथ ही अप कंट्री भी है। लेकिन इसको वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी को बने हुए सालों गुजर गए, कई दहाइयाँ गुजर गई हैं, तकरीबन 35-40 साल हो गए, लेकिन आज तक मसला वही है कि लोगों को डिलीवर नहीं किया जा रहा। डॉक्टर इसरार इनके जो साबिक सदर थे, उनका बेटा असद अब्बास। अब डॉक्टर इसरार साहब जो है वो पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर भी हैं, पाकिस्तान के लिए गैर मुल्की खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। फॉरेन ऑफिस से मुझे ये मुबैना तौर पे पता चला है कि मौसूफ उधर भी छक्के चौके के प्लेयर थे, क्योंकि देखें ये गेम वही करता है जिसको पहले पता होता है। मैंने वापडा टाउन के हवाले से आपको बताया था, यूनुस अवान साहब जो हैं वहाँ पे उन्होंने काफ़ी, यूसुफ अवान साहब, उन्होंने काफ़ी माल ISCO में बनाया बतौर CO, और अब वो उसके सदर हैं, उधर भी माल लूट रहे हैं। उन्होंने अपने एक अजीज़ को 36 कनाल ज़मीन दे रखी है। बहरहाल आज वापडा टाउन नहीं, आज हम बात करेंगे वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के साबिक सदर डॉक्टर इसरार और उसके बेटे असद अब्बास की। डॉक्टर इसरार ने जो अपने तौर पे माल बनाया, जो रिश्तेदारों को प्लाट दिए, इधर उधर हेरा फेरियाँ की, वो अपनी जगह पे, लेकिन उन्होंने अपने बेटे के नाम पे एक कंपनी बनाई और कंपनी का काम था कि वो लैंड प्रोवाइडर कंपनी होगी असद अब्बास की, जो डॉक्टर इसरार का बेटा है। 500 कनाल ज़मीन का एक मुआदा हुआ वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी और असद अब्बास के दरमियान। अब फर्जी कागज़ों में ये 500 कनाल ज़मीन जो है वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी को चली गई, फर्जी तौर पे, अमली तौर पे नहीं, और पैसे सोसाइटी के अकाउंट से असद अब्बास के अकाउंट में चले गए। फिर कुछ लोगों ने FIA को इतला कर दी, FIA ने इसकी तहकीकात की, FIA ने पर्चा दे दिया, दोनों बाप बेटे ने अबूरी ज़मानत करवा ली। फिर आखिरकार ज़मानत कैंसिल होगी, अब दोनों भागे फिर रहे हैं। FIA डांग लेके उनके पीछे है। कहा जा रहा है कि वो किसी हाई कोर्ट से ज़मानत करवाने के चक्कर में। दूसरी इतलात ये भी आ रही हैं कि उनके वीज़े लगे हुए हैं, वो बैरून मुल्क भागने के चक्कर में। और एक FIA के हाथ ऐसा कागज़ भी लगा कि डॉक्टर इसरार जो है उसने पुरस्रार काम ये भी किया है कि एक कीमती कमर्शियल प्लाट वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का बगैर ऑक्शन के अपने नीलाम कर लिया। यानी देखें कि ये एक ऐसे शख्स का करैक्टर है कि जिसके सामने देग पक रही थी और वो देग में से अपनों को खिला रहा था, अपने बेटे को खिला रहा था, खुद खा रहा था। और वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी से के जो मेम्बरान हैं, जो साल हा साल से इस इंतज़ार में, कहीं एक तो रिटायर होकर बेचारे अल्लाह को भी प्यारे हो गए कि ये सोसाइटी जो है वो उन्हें प्लाट देगी, प्लाट में वो घर बनाएंगे। अब कुछ और चीज़ें मेरे सामने आई कि वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की 100 कनाल से ज़्यादा ज़मीन पे इन्होंने मकई उगाई हुई है। अब वहाँ पे क्या इन्होंने तबीयत पाई है कि छलियाँ जनाब लग रही हैं वहाँ पे। सवाल ये पैदा होता है कि इस वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का काम लोगों को प्लाट देना है या वहाँ पे काश्तकारी करना है। अगर काश्तकारी करना है तो फिर ये धंधा छोड़ें, फिर कहीं ज़मीन पट्टे पे लें, जाके काश्तकारी करें। और ये जो ज़मीन जिसके ऊपर काश्तकारी की गई है, अब ये भी नहीं पता इनकी है, बाद में किसी और की निकल आए, डॉक्टर इसरार के बेटे की निकल आए। डॉक्टर इसरार का बेटा कहे जी ये ज़मीन तो मैंने इसके नाम की ही नहीं, वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की। ये सोसाइटियाँ जो हैं, वजारत खारजा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी होगी या बाकी भी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटियाँ जो हैं, इन्होंने इतनी लूट मार की है कि अगर कोई अच्छी सोसाइटी भी थी उसका बेड़ा गर्क कर दिया। मिसाल के तौर पे इस्लामाबाद कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, उन्होंने इतनी फाइलें मार्केट में बेची हैं, उसने, रफ़ीक ने और मेहदी ने मिलके इतना लूट मार की है कि लोगों का इतबार ही उठ गया। वो तो नलका लगा के, उनके दोस्त कहते थे इन्होंने नलका लगाया हुआ है फाइलें बेचने का। वजारत खारजा में क्या हुआ? वजारत खारजा में
ڈبل واردات ہوگی. یعنی جو کہتے ہیں ہمارے ہاں عام مقولہ ہے کہ یہاں ایماندار وہی ہے کہ جس کو موقع نہیں ملا. اب ڈاکٹر اسرار اس کے بیٹے کو موقع ملا تو انہوں نے جناب وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کو چیر پھاڑ کے رکھ دیا. اب میں جو وزارت خارجہ سے مجھے ان کا ڈیٹا میں نے دوست کے ذمہ لگایا وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. اور اس کے علاوہ یہ تو 500 کنال زمین کا یہ چوری پکڑی گئی ہے جو کروڑوں روپے اس نے اپنے بیٹے کو ادا کیا ہے. دیکھیں نا، باپ بادشاہ بنا ہوا ہے اور بیٹا شہزادہ سلیم بنا ہوا ہے، اور عوام کو انارکلی بنا کے جناب علی مکئی کے باغ میں انہوں نے چنوا رکھا ہے وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی میں. اسرار کو کس نے حق دیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کی کمپنی کو اس کے ساتھ جوڑے اور وہ اس کی 500 کنال چلے کر لیا جی، بڑی اچھی بات ہے جی، کر لیا. وہ 500 کنال زمین کہاں گئی؟ آپ نے سوسائٹی سے پیسے نکال کے ڈاکٹر اسرار صاحب، اب آپ میرا خیال ہے زندگی کی کم از کم 70 بہاریں تو دیکھ چکے ہوں گے، کیونکہ آپ کی ریٹائرمنٹ جو ہے وہ 60 سال کی عمر میں ہوئی ہوگی. سفیر رہے، دنیا کو بھرپور انجوائے کیا، اپنی اولاد کو بھی آپ نے انجوائے کرایا ہوگا. پھر آپ کو اللہ پاک نے ادھر عزت دے دی کہ آپ کو سردار بنا دیا وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کو، اور آپ پہ ایک بھاری ذمہ داری آ گئی کہ آپ عوام الناس کو، شہریوں کو، جو ممبر ہیں ان کو پلاٹ الاٹ کریں گے. لیکن آپ نے کہا کہ چھوڑیں جی، میں تو اپنے بیٹے کو نوازوں گا. آپ نے اپنے بیٹے کی کمپنی رجسٹرڈ کر لی. اگر رجسٹرڈ کر ہی لی تھی تو پھر وہ 4 پیسے کما بھی لیتا. چلیں جی، 500 کنال پہ وہ 10 کروڑ کما لیتا، 5 کروڑ کما لیتا. یار سوسائٹی تو وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی 500 کنال زمین تو وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے پاس آنی چاہیے تھی یا نہیں آنی چاہیے تھی؟ آنی چاہیے تھی. اب دیکھتے ہیں یہ ان کے پیچھے پیچھے ہے، اور وہ دو ہیں. ایک کہا جا رہا ہے کہ وہ ضمانت کروانے کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، دوسرا کہا جا رہا ہے کہ وہ بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں کیونکہ سابق سفیر ہیں. تو ناظرین، اس کے اوپر میں آپ کو اپڈیٹ دوں گا FIA سے لے کے کہ آگے کیا ہے. اب میں نے آپ کو بتایا کہ جو بھی، اب کس کا کہوں میں، کوئی میرے پاس ایسا کوئی نہیں ہے کہ جس کو میں کہوں کہ جی فلان جو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ پنڈی کی ہے یا اسلام آباد کی ہے، وہ بڑی دیانتدار ہے. انہوں نے بالکل عوام کو ڈیلیور کیا ہے. کہیں ایک سے شروع ہو جائیں. یہ جو DC عرفان نواز میمن صاحب آئے تھے، انہوں نے ساری سوسائٹیوں کا رجسٹریشن ہی کینسل کر دی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ جو پنڈی میں جا کے وہ پنڈی میں رجسٹرڈ ہوں. اب نہ وہ ادھر ہے نہ وہ ادھر ہے، معاملہ سے چل رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وہ ٹھٹی گجراں فتح جنگ میں ہے، پتہ نہیں کہاں پہ، اور وہ ایک بات پہ بیچتے رہے اسلام آباد کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی والے کہ جناب جہاں سے رنگ روڈ نکلے گا. او بھائی، رنگ روڈ اگر نکلے گا بھی تو تمہارے دروازے کے آگے سے تو نہیں نکلے گا. رنگ روڈ اگر نکلے گا تو آپ کو اور پیچھے کریں گے. لیکن وہ دڑا دڑ فائلیں بیچتے رہے، لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا رہا، لوگوں سے کروڑوں روپے انہوں نے اتار لیا. اب یہ جو سوسائٹی ہے وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی، یہ تو آپ یقین مانیں اس وقت بالکل موٹر وے کے نزدیک، CDA کے سیکٹر کے نزدیک، I-16 جو ہے وہ اس کے قریب پڑتا ہے، اور وہیں پہ فیڈرل امپلائیز گورنمنٹ ہاؤسنگ اتھارٹی کے اپارٹمنٹس کا بھی ایک بڑا پروجیکٹ ہے. پھر اس کے علاوہ اپ کنٹری بالکل اس کے پہلو میں ہے، اور اس کے ساتھ ہی CBR کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی بھی ہے. لیکن اگر یہ چاہتے، ڈاکٹر اسرار صاحب چاہتے، اپنی دنیا اور آخرت سنوار سکتے تھے. پرسرات یہیں پہ ہے. یہ اگر چاہتے تو اپنی دنیا اور آخرت سنوار لیتے. اگر وزارت خارجہ میں نوکری کے دوران کوئی کام غلط ہوا بھی تھا تو یہاں آ کے لوگوں کو ڈیلیور کر کے وہ عزت کما سکتے تھے. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم جو پہلے کام کرتے ہیں وہ یہی کام کریں گے. لوگوں کے اندر سے اللہ کا خوف تو ختم ہی ہو گیا. عوام کا تو خیر کیا خوف ہوگا، قانون کا خوف تو کیا ہوگا، اللہ کا ہی خوف ختم ہو گیا. یعنی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کو تو ہم نے کوئی جواب دینا ہی نہیں ہے، جو عہدہ ملا ہے اللہ نے اس کا پوچھنا ہی نہیں ہے کہ آپ نے اختیار کہاں استعمال کیا. آپ کو کہا گیا تھا کہ آپ نے کہا تھا، آپ نے حلف اٹھایا تھا کہ میں وزارت خارجہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے ممبران کے مفادات کا تحفظ کروں گا. لیکن ڈاکٹر اسرار صاحب، آپ نے تو اپنے بچے کے، اپنے بیٹے کے، اسد عباس کے حقوق کا تحفظ کیا. باقی تو معاملات FIA دیکھ رہی ہے، لیکن آپ کا حلف نامہ کدھر گیا؟ آپ جب سفیر تھے، جب سرکاری ملازم ہوئے تھے، ایک حلف نامہ اس وقت بھی آپ نے اٹھایا تھا. آپ کا تو ہر حلف ہی جو ہے آپ نے، اس کا مطلب آپ کو اللہ کا خوف نہیں ہے. تو ناظرین، اگلا جو اس کا فالو اپ ہے اس وقت تک کے لیے شمشاد ماغٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.